बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, सर्दियों से कबल ही बहावलपुर में एलपीजी महंगी कर दी गई। ओगरा की तरफ से जारी किए गए निर्ख मजाक बन गए। ओगरा की तरफ से फी किलो एलपीजी की कीमत 251 रुपए 30 पैसे मुकर्रर। मार्केट में एलपीजी 290 से 300 रुपए किलो फरोख्त की जाने लगी है। ओगरा की तरफ से जारी किए गए निर्ख मजाक बन गए। सर्दियों से कबल ही बहावलपुर में एलपीजी महंगी कर दी गई। ओगरा की तरफ से फी किलो एलपीजी की कीमत 251 रुपए 30 पैसे मुकर्रर, जबकि मार्केट में एलपीजी 290 से 300 रुपए किलो फरोख्त की जाने लगी है। मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे ताहिर जोया हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिर, बताइएगा दुकानदारों की जानिब से क्या कहा जा रहा है? हुकूमत का दावा है कि महंगाई के इशारे जो हैं वो कम होते नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर बात करें एलपीजी की कीमतों की तो मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। गुज़िश्ता हफ्ते भी जो रेट था वो मुस्तहकम रहा, लेकिन जैसे सर्दी करीब आती जा रही है रेट जो है उसमें भी इजाफा होता दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें पिछले हफ्ते की तो 260 रुपए फी किलो एलपीजी फरोख्त हो रही थी और आज सोमवार है और आज की अगर हम बात करें रेट्स की तो 20 रुपए का फी किलो इजाफा हुआ है और मार्केट में इस वक्त एलपीजी 290 और 30 रुपए फी किलो तक पहुंच गई है। शहर की बाज़ दुकानों पर तो 300 रुपए फरोख्त भी हो रही है और कुछ दुकानदारों ने अभी तक इजाफा जो है वो मुमकिन तौर पर किया नहीं है, लेकिन इजाफा करने का सोचा जा रहा है क्योंकि प्लांट से एलपीजी जो है वो महंगी फरोख्त की जा रही है। साथ साथ बात करें ओगरा के रेट्स की तो तकरीबन 200-250 रुपए रेट जो है वो सरकारी मुकर्रर किया गया है, लेकिन अगर बात की जाए मार्केट की तो 50 रुपए ज़ायद वसूल किए जा रहे हैं शहरियों से और इस ज़मन में शहरी जो हैं वो भी सरापा एहतजाज हैं क्योंकि सर्दी अभी पहुंची नहीं है। भावलपुर में मौसम अभी भी गर्म है, लेकिन जो एलपीजी है वो हस्बे मामूल महंगी कर दी गई है। दुकानदार जो है उनका इस वाले से क्या मौक़िफ़ है, हमारे साथ दुकानदार मौजूद हैं, उनसे हम बात कर लेते हैं। क्या कहते हैं आप? एक तो सर्दी अभी आई नहीं है और यही कहा जा रहा है कि सर्दी की वजह से गैस महंगी हो रही है, तो एक तो हमें ये बताएं कि रेट महंगा क्यों, और दूसरा 290 और 100 रुपए तक अभी पहुंच गई है, तो आगे आप क्या देख रहे हैं? सर बात यह है कि पीछे से हमें महंगी मिल रही है, लेकिन हम क्या करें, हमें कुछ समझ नहीं आ रही छोटे दुकानदार किधर जाएं, क्योंकि एक तो महकमे हम पे जुर्माने कर रहे हैं, हमें कुछ समझ नहीं आ रही है। हम दिहाड़ीदार बंदे हैं, अगर जिस बंदे की एक दुकान है वो दिहाड़ी में अगर 500,000 कमाता है, उसे आके 10,000 का चलान कर दें, वो बंदा कहाँ जाए, गरीब आवाम कहाँ जाए? क्योंकि पीछे प्लांटों वालों ने रेट बढ़ा के रखा है। हमें कहते हैं जी ओगरा का रेट है, इतना रेट है, आप यहाँ पे इतनी महंगी गैस क्यों बेच रहे हैं? क्योंकि हम पीछे किराए भी भरते हैं, प्लांट से भी गैस लेके आते हैं। हमें कुछ समझ नहीं आ रही कि हम कैसे यहाँ पे सिस्टम चलाएं। देखिए, ये तो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि आप जो प्लांट से गैस आपको जिस रेट में मिलेगी उसी रेट पे आप देंगे, तो क्या आपने कभी इंतजामिया से ये सवाल किया है कि प्लांट से रेट निकलता है तो प्लांट्स पर कार्रवाई की जाए बजाय कि आप दुकानों पर कार्रवाई करते हैं? सर ये सब दुकानदारों पे ही कार्रवाई करते हैं, प्लांटों की तरफ कोई भी नहीं जाता। प्लांटों पे जैसे मर्जी वो सारे प्लांट वाले एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, सुलह कर लेते हैं, जो भी उनका सिस्टम होता है वो सारे कहते हैं कि जी हमने ये फिक्स रेट किया हुआ है, किसी का कोई फर्क नहीं होता। हमें समझ नहीं आ रही कि हम किस तरह के सिस्टम चलाएं, क्योंकि हम यहाँ पे अगर 10 रुपए भी बढ़ाएं ना, जब गैस डलवा लेते हैं कस्टमर हमें कहते हैं जी ये 10 रुपए कम है। अगर शाम में 10-10 रुपए सब कम दें, हमें समझ नहीं आती कि हम वहाँ से कैसे पूरी करें। हमारी दिहाड़ी भी कट हो जाती है यहीं पे। अगर हमारी दिहाड़ी 500 या 600 रुपए है तो जब कस्टमर आते हैं हमें 10-10 रुपए कम देते हैं, हमारी दिहाड़ी यहीं पे खत्म हो जाती है। हमें अब ये भी बताएं कि खुली एलपीजी फरोख्त नहीं हो सकती, पाबंदी है, तो आप बहावलपुर में तो हर जगह पे हर मार्केट में अगर पहले एक दुकान थी तो अब बढ़कर 3-4 दुकानें हो गई हैं, ऐसा क्यों? क्या इंतजामिया का? सर देखें, पहली बात यह है कि हमें सिविल डिफेंस वाले आके कहते हैं कि जी आप ये खुली फिलिंग क्यों कर रहे हैं। देखें, अब 12 किलो वाला बंद सिलेंडर गरीब आवाम तो नहीं ले सकती ना, जिसने अपना रिक्शा चलाना है, गाड़ी चलानी है या 500,000 दिहाड़ी कमानी है, वो कैसे मतलब 3,000 का बंद सिलेंडर ले? वो तो नहीं ले सकता ना। उसने आधा किलो डलवा के उसने अपना गुजारा करना है। इतने तक के जो सरकारी मुलाजिम है ना, वो भी हमसे आके 2 किलो 3 किलो गैस डलवाते हैं खुली। ये सूरत हाल है कि जो सरकारी मुलाजिम हैं वो भी खुली गैस इस्तेमाल करते हैं, खुली एलपीजी इस्तेमाल करते हैं, और दुकानदारों का मौक़िफ़ ये है कि प्लांट्स पर रेट जो है निकाला जाता है, प्लांट्स का रेट जो है वो दुकानदार यहाँ पर उस हिसाब से आगे फरोख्त करते हैं, तो बेजा जुर्माने भी इनको किए जाते हैं। सिविल डिफेंस भी आकर गैर कानूनी दुकानों पर कार्रवाइयाँ करता है। तो इस ज़मन में इतनी हमारी सेल नहीं है जितने हमें जुर्माने किए जाते हैं, तो इनका मौक़िफ़ भी सामने आ गया। तो अवाम जो है उनका मौक़िफ़ भी जान लेते हैं कि वो इस वाले से क्या कहते हैं। अवाम हमारे साथ मौजूद है। आप हमें ये बताइए कि गैस के जो रेट हैं, अब सर्दियां अभी नहीं आई हैं, एलपीजी का रेट मुसलसल बढ़ता जा रहा है, क्या आप अफोर्ड कर सकते हैं? नहीं सर, हम अफोर्ड नहीं, हम प्राइवेट मुलाजिम हैं, घर पे कोठियों पे काम आज कर बर्तन धो के गुजारा करते हैं, हमारे से तो बिल नहीं भरा जाता, तो ये गैस का हम ऑल्ट कर सकते हैं। तो आप ये बताइए कि आगे सर्दी आने वाली है,
اور جو نیچرل گیس ہے قدرتی گیس ہے اس کا بل بھی آپ کو زیادہ آتا ہوگا یا آ رہا ہے تو پھر آپ کا انحصار ایل پی جی پر ہوتا ہے؟ نہیں سر، قدرتی گیس استعمال کرتے ہیں؟ قدرتی کتنا بل آ رہا ہے؟ میں ہمارا بل آتا ہے 2000 3000 2000 3000. اور بھی ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. آپ ہمیں یہ بتائیے، تھوڑا سا آگے آ جائیں، آپ ہمیں بتائیے کہ ابھی سردی نہیں آئی ہے اور ایل پی جی مہنگی ہونا شروع ہو گئی ہے، اس میں آپ کیا انتظامی کمزوری دیکھتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ گیس کے ہمارے تو سر 2000 3000 گیس کا ہی بل آ جاتا ہے. مزدور لوگ ہیں، ہم کام کرتے ہیں تو گھر کا خرچہ پورا کر کے چلتا ہے. بالکل جی، جو شہری ہیں وہ بھی یہاں پر سراپا احتجاج ہیں. شہری جو ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ افورڈیبل نہیں ہے گیس. اور بھی ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، بزرگ موجود ہیں، ان سے ہم بات کر لیں. تھوڑا سا آگے آ جائیے. ایل پی جی کے ریٹ پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ سرکاری ریٹ تو 250 روپے ہے لیکن یہاں پر مارکیٹ میں 300 روپے تک پہنچ گئی ہے. یہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ یہ ہم حکومت کی مہربانی سمجھ رہے ہیں. ہماری مہربانی کریں ہمارے اوپر، جو بھی ہے ہمارا بوجھ ہٹانا چاہیے، ان کو مہربانی کریں. ہاں اوکے ہوگا انشاءاللہ. بالکل جی، مہربانی کریں. یہ مطالبہ ہے بہاولپور کے شہریوں کا اور دکانداروں کا. یہ موقف ہے کہ چونکہ بہاولپور میں ابھی سردی کا سیزن نہیں آیا، پلانٹ سے گیس مہنگی مل رہی ہے اور ہماری مجبوری ہے کہ ہم نے مہنگی فروخت کرنا ہے. اور جو شہری ہیں وہ کہتے ہیں ہمارے لیے افورڈیبل نہیں ہے ایل پی جی اتنی مہنگی، لہٰذا حکومت ایل پی جی کے ریٹ جو ہیں سرکاری نرخ ان پر عمل درآمد یقینی بنوائے. جی عمل درآمد یقینی بنائے. طاہر جو یہ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. اوگرا کی طرف سے جاری کیے گئے نرخ مساق بن گئے ہیں. اوگرا کی طرف سے فی کلو ایل پی جی کی قیمت 251 روپے 30 پیسے مقرر کر دی گئی. رحیم یار خان آفٹرنون اسکول پروگرام میں پڑھانے والے اساتذہ 3 ماہ کی تنخواہوں سے محروم ہو گئے. اسکولوں میں دوسری شفٹ میں بچوں کو 1600 سے زائد اساتذہ پڑھاتے ہیں. مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے عامر بھٹی. جی عامر، آگاہ کیجیے. رحیم یار خان میں مستقبل کے معماروں کو تعلیم دینے والے اساتذہ کئی ماہ کی تنخواہوں سے محروم ہے اور ان کا معاملہ ابھی تک جو ہے وہ حل نہیں ہوا. رحیم یار خان کے آفٹرنون پروگرام میں پڑھانے والے اساتذہ کو 3 ماہ کی تنخواہیں ابھی تک جو ہے وہ جاری نہیں ہو سکی. جولائی، اگست اور سپتمبر کے پچھلے 3 ماہ کی تنخواہیں ہیں جس کو نہ ملنے کی وجہ سے جو ہے وہ اساتذہ کو شدید مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے. 408 یہ سرکاری سکولز تھے جن میں ایوننگ کے دوران پرائمری کے سکولز میں مڈل اور مڈل کے سکولز میں جو ہے وہ ہائی اور ہائر سیکنڈری سکولز کی جو کلاسز ہوتی تھی وہ تمام تر انتظامات بھی وہاں پہ جو ہے وہ کیے گئے تھے. اسٹاف بھی تعینات کیا گیا تھا اور اس کا مقصد یہ کہ دور دراز کے علاقوں میں بچے جو پڑھتے تھے ان کو سیکنڈ شفٹ میں جو ہے وہ بہترین سہولیات میں جو ہے وہ تعلیم دی جا سکے. اور فی ٹیچر کی جو سیلری تھی وہ 16,000 یا اس سے زائد تھی اور مجموعی طور پہ 408 سرکاری سکولز میں جو ہے وہ ہیڈ سے لے کر ٹیچرز اور پھر اسٹاف کی مجموعی طور پہ جو تعداد تھی وہ 1600 سے زائد تھی. لیکن 3 ماہ کی تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے اساتذہ کو جو ہے وہ شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. متاثرہ اساتذہ کے مطابق وہ ڈی سی آفس میں بھی گئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ سی ایجوکیشن کے پاس بھی جو ہے وہ درخواستیں لے کر گئے ہیں، اعلیٰ حکام تک بھی جو ہے وہ درخواستیں دے رہے ہیں، لیکن ابھی تک ان کی جو ہے کوئی سنوائی نہیں ہو رہی اور اس کی وجہ سے ان کے جو مالی مشکلات ہیں اس میں کمی آنے کی بجائے مسلسل جو اضافے کا ایک سلسلہ جاری ہے. ان کا یہی مطالبہ ہے اعلیٰ حکام سے، محکمہ تعلیم سے، حکومت پنجاب سے کہ ان کی 3 ماہ کی تنخواہیں جو ہے وہ جاری کی جائیں تاکہ اساتذہ کی جو مشکلات ہو سکے. جی تنخواہیں جاری کی جانی چاہیے. عامر شکریہ آپ کا. جنوبی پنجاب فضائی آلودگی کی لپیٹ میں ہے. آلودہ ترین شہروں میں بہاولپور کا پہلا نمبر. ایئر کوالٹی انڈیکس 491 پوائنٹس ریکارڈ کیا گیا. رحیم یار خان 286 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے. ملتان فضائی آلودگی میں 255 پوائنٹس کے ساتھ تیسرا آلودہ ترین شہر. بہاولپور ایئر کوالٹی انڈیکس 491 پوائنٹس ریکارڈ کیا گیا ہے. رحیم یار خان 296 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے جبکہ ملتان تیسرا آلودہ ترین شہر قرار دے دیا گیا ہے. خانیوال کے 184 اور سرگودا کے 157 پوائنٹس ریکارڈ کیے گئے. بہاول نگر 174 اور راجن پور کے 164 پوائنٹس ریکارڈ کیے گئے ہیں. مظفر گڑھ 184، ڈی جی خان کے 172 پوائنٹس ریکارڈ کیے گئے. انڈسٹریل یونٹس اور بھٹوں کا دھواں اسموک کی وجہ قرار دے دیا گیا. آپ کو بتائیں منشن آباد میں بااثر زمیندار کا غریب آدمی پر مبینہ تشدد. معمولی رنجش پر بااثر زمیندار نے شہری کی ٹانگیں توڑ ڈالی. افسوسناک واقعہ چک تھوری والا میں پیش آیا. متاثر شخص تھوری والا گاؤں سے دھان لینے گیا تھا. متاثر شخص طبی امداد کے لیے ٹی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا گیا جبکہ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. منشن آباد میں بااثر زمیندار کا غریب آدمی پر مبینہ تشدد. معمولی رنجش پر بااثر زمیندار نے شہری کی ٹانگیں توڑ ڈالی.
अफसोसनाक वाकया चकथूरी वाला में पेश आया है, जबकि मुतासर शख्स टीबी इमदाद के लिए THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुल्तान पुलिस की नाअहली, 1 माह के दौरान पुलिस की हिरासत से तीसरा मुलजिम फरार मुलजिम पर तौहीन रसालत का मुकदमा दर्ज था। पुलिस मुलजिम तैयब को रिमांड के हुसूल के लिए लाई थी। मुलजिम रमजान पुलिस को चकमा देकर अहाता कचहरी से फरार हो गया। मुल्तान पुलिस की नाअहली, 1 माह के दौरान पुलिस की हिरासत से तीसरा मुलजिम फरार हो गया, जबकि फरार मुलजिम पर तौहीन रसालत का मुकदमा दर्ज था। पुलिस मुलजिम तैयब को रिमांड के हुसूल के लिए लाई थी। मुलजिम रमजान पुलिस को चकमा देकर अहाता कचहरी से फरार हो गया। मियांवाली CIA स्टाफ की कार्रवाई, चोर गैंग गिरफ्तार, 6 मुलजिमान से 30 मोटरसाइकिल और दीगर सामान बरामद हुआ। मजीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे अख्तर मिर्जा से। जी अख्तर। जी बिल्कुल, CIA स्टाफ मियांवाली की एक बड़ी कार्रवाई सामने आई है, जिसमें चोरी शुदा मोटरसाइकिल, डकैती में छीना गया सामान, चोरी में गया सामान, जिसकी मालियत तकरीबन 33,70,000 रुपये बनती है। आज पुलिस लाइन में तकरीब मुनक्किद हुई। मोटरसाइकिल के जो मालकान हैं उनको चाबियां दी गई। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अख्तर फारूक साहब। आपसे इस सवाल से हम बात करते हैं। सर, क्या स्ट्रेटजी होगी कि मोटरसाइकिल चोरी ना हो और इस तरह लोगों को हो जाते हैं तो मिल जाने चाहिए? इससे पहले हमने 38 बाइक्स दी थी, आज 30 बाइक्स दी हैं। इंशाल्लाह ये वो वाली बाइक्स हैं जो कि पिछले कुछ सालों में चोरी हुई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी चोरी, हमारी बाइक की थेफ्ट काफ़ी हद तक कम हो गई है। जो हो रही है वो ट्रेस आउट हो रही है, मुलज़िम पकड़े जा रहे हैं, जेलों में भेजे जा रहे हैं, उनका ट्रायल हो रहा है। और अगर उनकी बाइक छिन जाती है तो उनके लिए बहुत इशू बनते हैं। तो मेरे लिए ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि इस तरह के इंसिडेंट हो नहीं, और खुदा न हादसा हो तो उसको रिकवर किया जाए। इस मौके पे मैं CIA, DSP CIA और ज़फ़र साहब जो इसको हेड कर रहे हैं, इंस्पेक्टर ज़फ़र साहब, इनको मुबारकबाद देता हूँ। इनकी टीम की शानदार कामयाबी की वजह से हम इस काबिल हुए हैं और इंशाल्लाह ये कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। हमारी पहली कोशिश यही है कि मोटरसाइकिल चोरी न हो, लेकिन क्राइम होता रहता है। और अगले 15 रोज़ में जिन लोगों की मोटरसाइकिल चोरी हुए हैं, जिनको साल, 6, 8 महीने, 10 महीने गुजर गए, उनके लिए भी बड़ी खुशखबरी सामने आने वाली है। जी अख्तर मिर्जाज, बहुत शुक्रिया आपका। DPO मियांवाली अख्तर फारूक का बच्चों से इजहार मोहब्बत। सर्कल ईसा खेल बैनुल सूबाई चेक पोस्टों का दौरा। शेख आबाद रोड पर स्कूल के बच्चों ने DPO को सलाम किया। बच्चों की मोहब्बत देखकर गाड़ी से उतरकर बच्चों से मिले, बच्चों के साथ तस्वीर बनवाई और कैश प्राइज तकसीम किए। DPO मियांवाली का कहना था कि बच्चे हमारा रोशन मुस्तकबिल और उम्मीद का चिराग हैं। DPO मियांवाली अख्तर फारूक का बच्चों से इजहार मोहब्बत। सर्कल ईसा खेल बैनुल सूबाई चेक पोस्टों का दौरा किया। शेख आबाद रोड पर स्कूल के बच्चों ने DPO को सलाम किया। बच्चों की मोहब्बत देखकर गाड़ी से उतरकर बच्चों से मिले। ब्रेक के बाद आपको बताएं, आइंदा तालीमी साल के लिए मुफ्त दरसी कुतुब की छपाई का मामला। किताबों की छपाई पर 1 से सवा अरब रुपए की बचत होगी। आइंदा तालीमी साल के लिए 4 करोड़ 16 लाख मुफ्त दरसी कुतुब छपवाई जाएंगी। किताबों के फी टाइटल पेज पर 20 पैसे की बचत होगी। रवां साल 73 पैसे और आइंदा साल 53 पैसे का टाइटल पेज छापा जाएगा। किताबों के फी सफ़हात की छपाई पर 19 पैसे की बचत होगी। किताब का फी सफ़ा रवां साल 67 पैसे और आइंदा साल 48 पैसे में पब्लिश किया जाएगा। रवां साल 6 अरब 70 करोड़ रुपए किताबों की छपाई पर खर्च आया था। आइंदा साल 5 अरब और 78 करोड़ रुपए किताबों की छपाई पर खर्च होंगे। आइंदा साल 75 लाख किताबें भी मौजूदा साल से ज़ायद छापी जाएंगी। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का अहम फैसला। असासा की ट्रेनिंग एंड असेसमेंट टेस्ट के इनेकाद के लिए सिक्योरिटी इदारों की खिदमात लेंगे। महकमे तालीम ने तमाम अजला के डिप्टी कमिश्नर्स को मुरासला लिख दिया। मुरासले के मुताबिक बाज़ अनासिर एजुकेटर्स को डराने, धमकाने और खवातीन को हिरासा करने में मुलविस हैं। बाज़ अनासिर असासा को डरा धमका कर TNA टेस्ट देने से रोक रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर सेंटर्स में सिक्योरिटी यकीनी बनाने और असातिज़ा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम करें। वज़ीर-ए-आला पंजाब की हिदायत पर जेल रिफॉर्म्स एजेंडा में अहम पेशरफ्त। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब नूरुल अमीन मेंगल की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। महफूज जेल मंसूबे के तहत पंजाब की 43 जेलों में 9,200 जदीद कैमरे नस्ब होंगे। सेफ सिटी को 1 हफ्ते में पंजाब भर की जेलों के सर्वे मुकम्मल करने की हिदायत। जेलों में बॉडी कैम, पब्लिक एड्रेस सिस्टम,
ایکس کنٹرول سسٹم، پنک بٹن نصب ہوں گے۔ محفوظ جیل منصوبے کے تحت تمام جیلوں میں جدید 8 میگا پکسل کیمرے نصب ہوں گے۔ جدید کیمرے چہرے اور وہیکل کو شناخت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تمام ملاقاتیوں پر نظر رکھنے کے لیے وزٹر مینجمنٹ سسٹم آپریشنل ہوگا۔ جیلوں میں کسی بھی خلاف ضابطہ حرکت پر آٹومیٹک الارم جنریٹ ہوگا۔ پہلے فیز میں ہائی پروفائل اور سینٹرل جیلوں میں تنصیب مکمل کی جائے گی۔ کیمروں کی تنصیب کے پروجیکٹ میں سیف سٹیز اتھارٹی تکنیکی معاونت کرے گی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، بہاول نگر میں دھان کی فصل تیار ہو کر منڈیوں تک پہنچ گئی۔ دھان کی فصل آنے سے غلہ منڈی میں کاروبار میں تیزی آ گئی۔ بہاول نگر کا شمار سب سے زیادہ دھان کی فصل پیدا کرنے والے اضلاع میں ہوتا ہے۔ مزید بتائیں گے قاسم علی شیخ۔ جی قاسم۔ جب بالکل دھان کی فصل تیار ہو کر منڈیوں تک پہنچ گئی ہیں، کسان جو ہے وہ اپنی فصل کی تیار ہونے پر خوش تھا، لیکن جب انہیں منڈی پہنچنے پر ریٹ ملا تو یہ شکوہ کرتے نظر ہیں۔ پہلے تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس وقت دھان کی جو فصل ہے وہ منڈیوں میں پہنچی ہے اور کاروبار جو ہے وہ منڈی میں اس وقت جوبن پر ہے، لیکن جو ہے وہ یہاں کے جو کسان ہیں وہ پریشان ہیں۔ ان کا شکوہ ہے کہ پچھلے سال کی نسبت اس سال دھان کا ریٹ کم ہے، جبکہ ان کے اخراجات جو ہے وہ زیادہ ہوئے ہیں۔ تو مزید ان کا کیا کہنا، بات کر لیتے ہیں۔ میرے ساتھ کسان موجود ہے۔ بزرگوں بتائیے کہ پچھلے سال اور اس سال ریٹ کا کتنا فرق ہے؟ جی 600-700 کا فرق پڑ گیا۔ 45, 46, 4700 ریٹ تھا، اب ہمیں جو ریٹ ہے کم مل رہا ہے 3600 سے 4000 تک کا۔ کھادیں مہنگی ہے، مزدوری میں بھی کمی آئی ہے، ہمارا گزارا بہت مشکل سے ہو رہا ہے۔ ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ یہ ہماری جو ہے ریٹ کے اندر اضافہ کر دیں۔ کسانوں کو جو مسائل ہے، خاص طور پر جو ہے ان کے جو کھاد ہیں، جو زرعی سپرے ہیں، ان کی جو ہے قیمت اس میں کمی کرے اور جو دھان کے ریٹ ہے اس کا ریٹ جو ہے مناسب کرے۔ جی قاسم، شکریہ آپ کا۔ صادق آباد میں خواتین کو بناؤ سنگھار کی تربیت کے لیے ایک روزہ ورکشاپ میں خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں خواتین کو بدلتے موسم کے حوالے سے ٹپس دی گئیں۔ دلہنوں نے ریمپ پر کیٹ واک کر کے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ دلہنوں کو تیار کرنے اور مہندی کا مقابلہ جیتنے والی بیوٹیشین کو انعامات بھی دیے گئے۔ ویمن یونیورسٹی ملتان میں اسمارٹ کلاس رومز کا پروجیکٹ، طالبات کو جدید ٹیکنالوجی کے مطابق آن لائن لیکچرز دیے جائیں گے۔ اس حوالے سے مزید بتا رہی ہیں نمائندہ سہیرہ طارق۔ جی سہیرہ۔ خواتین یونیورسٹی میں اسمارٹ کلاس رومز پروجیکٹ کا آغاز کیا جائے گا۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے تعاون سے یہ پروجیکٹ شروع کیا جا رہا ہے، جس کے تحت اسٹوڈنٹس کو جدید کلاس رومز میں اور جدید طریقوں کے مطابق جو ہے وہ تعلیم حاصل کرنے کے مواقع میسر آ سکیں گے۔ جو فزیکل کلاس رومز ہوتے ہیں اس سے ہٹ کر اسٹوڈنٹس کو آئی ٹی کی طرف لانے کے لیے یہ ایک کاوش کی گئی ہے، جس کے تحت یونیورسٹی کے کچہری کیمپس اور متیتل کیمپس میں 30 سے زائد کلاس رومز جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں، اور ان کلاس رومز میں جدید کمپیوٹرز رکھے جائیں گے، آئی ٹی لیبز بنائی جائیں گی، اور ہائی فائی جو وائی فائی کا سسٹم ہے وہ اسٹوڈنٹس کے لیے وہاں پر فراہم کیا جائے گا، تاکہ جو اسٹوڈنٹس ہیں خاص طور پر جو ریسرچ ورک کے لیے کام کر رہی ہیں وہ ہائی فائی انٹرنیٹ کے ذریعے لیکچر لے سکیں، غیر ملکی یونیورسٹیوں کے ذریعے، اور وہاں کے جو ریسرچرز ہیں ان سے رابطہ بھی کر سکیں۔ اور اسمارٹ کلاس رومز میں جو ہے وہ ساؤنڈ پروف سسٹم لگایا جائے گا، اس کے ساتھ ساتھ بڑی LEDs نصب کی جائیں گی، لیکن اس کے لیے فی الحال کوئی فنڈز وغیرہ جو ہیں وہ جاری نہیں ہو سکے۔ PC1 کے تحت جو ہے ابھی وہ اس کی منظوری دی گئی ہے اس پروجیکٹ کی، جس کے تحت جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ڈیجیٹل ہب کی طرف لانے کے لیے اور اسمارٹ لرننگ سسٹم کی طرف لانے کے لیے یہ جدید کلاس رومز بنائے جا رہے ہیں۔ جی سہیرہ، بہت شکریہ آپ کا۔